हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि मेरा चैनल अब मोनेटाइज हो गया है। आपकी भरपूर सपोर्ट की वजह से आपने मुझे इतने व्यूज़ दिए, इतना वॉच टाइम दिया और 1000 सब्सक्राइबर्स दिए, जिसकी वजह से अब मेरा चैनल मोनेटाइजेशन हो गई है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल की मोनेटाइजेशन करवा दी है। और फिर आज मैं आपके लिए एपिसोड 62 की एक्सप्लेनेशन लाया हूँ। तो फिर जल्दी से अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे आज के पोकेमोन के अंदर आज मैं आपको बताता हूँ कि ये 62 एपिसोड जोन सा है वो स्लबल के ऊपर है, गो का जोन सा पोकेमोन है। तो शुरू में होता है कि स्लबल जोन सा है, सबसे पहले होता है कि एक टीवी रिपोर्टर आती है। वो ऐश और गो से इंटरव्यू ले रही होती है। ऐश और वो उनका जवाब ले रहे होते हैं और उसी वक्त हमें स्लबल दिखाया जाता है। वो बहुत यानी कोशिशें कर रहा था इन्वॉल्व होने के लिए, क्योंकि उसको वो वाला इंटेलिन पोकेमोन बनना होता है, जो सा इसकी थर्ड इन्वॉल्व फॉर्म है। तो फिर वो बहुत मेहनत कर रहा होता है, वो निशाने लगा रहा होता है, कहीं वहाँ कभी यहाँ। तो वो बहुत निशाने लगाता है और आखिरकार वो इन्वॉल्व हो जाता है। हाँ, आपको ये भी खुशखबरी सुनाता हूँ कि स्लबल इन्वॉल्व होता है ड्रेजिल में स्लबल इन्वॉल्व हो जाता है। और उसी वक्त वो रिपोर्टर कहती है कि गो तुम अपने सारे पोकेमोन दिखाओ। गो अपने इतने ज़्यादा पोकेमोन दिखाता है। गो ने एक सीज़न में इतने ज़्यादा पोकेमोन पकड़ लिए हैं, यानी कि ऐश जितने पोकेमोन उसने पकड़ लिए होंगे। तो स्लबल उसी वक्त अपनी मेहनत कर रहा होता है और वो ड्रेजिल में इन्वॉल्व हो जाता है। उसको अभी लग रहा होता है कि मैं वो थर्ड इन्वॉल्व फॉर्म में इन्वॉल्व हुआ हूँ, लेकिन वो ड्रेजिल में होता है क्योंकि पहले सेकंड इन्वॉल्व फॉर्म आती है, फिर थर्ड इन्वॉल्व फॉर्म आती है। तो फिर वो उसी वक्त अपना चेहरा जब नदी से गुजर आता है तो वो अपना चेहरा नदी में देखता है। तो वो तो देखता है, वो तो कहता है मैं तो ये ड्रिजल बन गया हूँ, मैं वो वाला पोकेमोन, मैं वो वाली इन्वॉल्व फॉर्म क्यों नहीं बना। उसको पता नहीं होता कि पहले मुझे ड्रिजल बनना पड़ेगा, उसके बाद वो वाला इन्वॉल्व फॉर्म मैं आऊँगा। तो वो बड़ा उदास हो जाता है, बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है। और वो वहाँ दरिया के किनारे बैठा होता है कि बकाया पोकेमोन आते हैं, बकाया वाटर टाइप पोकेमोन वहाँ होते हैं। एक होता वो बहुत पानी में रहते हैं। वो उसको पानी के अटैक मारते हैं। तो ड्रेजल बड़ा नाराज़ होता है। ड्रेजल अपना अटैक करने लगता है, लेकिन उसको अभी ट्रेन नहीं किया गया। गो ने उसको ट्रेन नहीं किया, जिसकी वजह से अभी वो सही तरह से मूव नहीं कर सकता और वो मूव नहीं कर पाता, जिसकी वजह से वो दोबारा उस पर अटैक करते हैं और वो पानी में गिर जाता है। तो पानी में वो मैजिकार्प के ऊपर गिर जाता है। मैजिकार्प को जब पता चलता है कि ये क्या हुआ, ये कौन है मेरे पर, मैजिकार्प उसी वक्त पानी से निकलती है और उसको बाहर फेंक देती है। वो बड़ा होता यानी कि बहुत अफसरदा होता है कि आज मेरा बहुत अनलक्की दिन है। पहले मेरी इन्वॉल्व फॉर्म का भी इतनी मेहनत की और अब जाकर मैं रिजल्ट बनाऊँ, मुझे वो बनना चाहिए था। और उसके बाद हमें गो दिखाया जाता है। गो को पता चल जाता है अपने पोकेडेक्स से कि उसका स्लबल ड्रेजिल में इन्वॉल्व हो गया। उसी वक्त उसको वो मिल नहीं रहा होता। वो बड़ा परेशान होता है कि स्लबल ड्रेजिल कहाँ गया। तो वहाँ ही उसी वक्त उसका पोकेमोन आता है, वो उसको ढूंढने लगते हैं। तो स्लबल वहाँ ही एक उसके वहाँ बैठा होता है। वहाँ मैंकी और एक पोकेमोन आते हैं, वो कहते हैं आओ खेलें। वो नहीं खेलता और वहाँ से उदास हालत में वहाँ से चला जाता है। और वो एक
اور وہ ایک بل میں جانے لگتا ہے۔ وہ اندر جاتا ہے اور وہ چھپنے کے لیے تاکہ مجھ سے کوئی بات نہ کر سکے، لیکن اس بل میں سانپ ہوتا ہے اور وہ اس کو باہر نکال دیتا ہے، اور پھر وہ بڑا اداس ہوتا ہے۔ وہ پھر دوسرے بل میں جاتا ہے، دوسرا بل میں بھی دوسرے پوکیمون ہوتے ہیں، وہ بھی اس کو منہ مار کے باہر نکال دیتے ہیں۔ آج ڈریزل بہت افسردہ ہو جاتا ہے۔ پھر بعد میں وہ درخت کے اندر ایک ہول ہوا تھا، اس کے اندر جانے لگتا ہے۔ وہاں پہ بھی پوکیمون ایک ہوتی ہے، تو وہ وہاں سے ڈرنے لگ جاتی ہے اور وہ دوسرے پوکیمون کو بلاتی ہے جو اس کے ساتھ رہتا ہے۔ وہ اس کو ڈریزل کو آ کے اٹیک دے کے بھگا دیتا ہے، اور اسی وقت یہ گو کا پوکیمون ڈریزل کو ڈھونڈ لیتا ہے اور وہ اس کو تنگ کرتا ہے۔ وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، یہ میرے ساتھ آج کیا رہا، ہر کوئی مجھے تنگ کری جا رہا ہے۔ اس کے بعد ایش بھی اور بہت وہ کوہارو بھی اور ایوی، پیکاچو وغیرہ اس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ان کو کہیں نہیں ملتا۔ اس کے بعد گو کا پوکیمون آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ چلو، مجھے پتہ چل گیا ہے ڈریزل کہاں ہے۔ تو پھر وہ ان کو وہاں لے جاتا ہے جہاں ڈریزل ہوتا ہے، ایک بل کے اندر۔ وہ بڑی مشکل سے ایک بل کے اندر سے جاتے ہیں اور وہاں ڈریزل ہوتا ہے اور پانی کی پچکاری کر رہا ہوتا ہے۔ ڈریزل بہت ہی زیادہ ہوتا ہے کہ یار میرے ساتھ کیا ہو گیا، میں نے تیسری انوولف فارم بنی تھی لیکن میں ڈریزل بن گیا ہوں۔ وہ اپنی شکل دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیرت میں پڑ جاتا ہے، یار یہ کیا ہوا، میں نے اتنی محنت کی تھی۔ تو گو اور گروکی وہاں پہنچتے ہیں، وہ اس کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، ہم اور ٹریننگ کر کے تمہیں اگلی انوولف فارم میں لا دیں گے۔ اور اس کے بعد وہ ایش گو کا پوکیمون اس کو کھینچ کے باہر نکال لیتا ہے اور پھر وہ بھاگ جاتا ہے بہت ہی تیز۔ گو اس کا پیچھا کرتا ہے لیکن اس کی سپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے ڈریزل کی، اور وہ جلد ہی آنکھوں سے ہی دوجل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ ڈاکٹر ساکورائی کی لیب میں پہنچتی ہے، وہ کہتا ہے یہ ڈریزل کو کیا ہوا ہے، اس کو انوولف ہوا ہے تو اس کو خوشی ہونی چاہیے، اس کو خوشی کیوں نہیں ہو؟ ڈاکٹر ساکورائی کے لیب میں جو سے ورکرز ہوتے ہیں وہ کمپیوٹر میں سے بتاتے ہیں کہ یہ دیکھو اس پوکیمون کا یہ ہے کہ جیسے کہ تم بٹر فری دیکھ لو، کیٹر پی، سب سے پہلے وہ کیٹر پی بنتی ہے، کیٹر پی اس کا انوولف فارم ہوتا ہے، اس کے بعد وہ بنتی ہے میٹر پوپ ایک بہت ہی بونگا پوکیمون ہے جس کا کوئی موو نہیں ہے، وہ بس ہیل کر سکتا ہے، بس ایک جگہ پہ کھڑا رہتا ہے اور وہ کچھ نہیں کرتا۔ اس کے بعد جب وہ اس کو ٹرین کرتا ہے اس کا ٹرینر تو وہ بٹر فری بنتا ہے۔ اسی طرح ہی سلبل یہ ڈریزل میں بن گیا ہے، اب تم اس کو ٹریننگ دو گے تو پھر وہ اس میں بنے گا ڈریزل۔ سلبل کو لگتا تھا کہ میں سیدھا اس والی فارم میں جاؤں گا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ تھرڈ فارم سے پہلے سیکنڈ فارم میں جانا ضروری ہے، تو اس وجہ سے اس کی پریشانی گو اور وہ سمجھ لیتے ہیں کہ اس کی کیا پریشانی ہے، تو ایش وغیرہ کوہارو، ایوی، پیکاچو اور گو اور اس کا پوکیمون وہاں ڈھونڈتے ہیں۔ وہاں بلڈنگ پہ اس کو ڈریزل نظر آتا ہے، وہ وہاں جاتا ہے تو اس کو وہ بلڈنگ کی چھت پر ہوتا ہے، تو وہ اس کو بڑا سمجھاتا ہے کہ میں بھی جب بچپن میں تھا تو مجھے بڑا عجیب لگتا تھا، لوگ مجھے بہت تنگ کرتے تھے، مجھے بہت ہی زیادہ تنگ کرتے تھے، تو کچھ نہیں ہوتا، جب میں بڑا ہوا اب دیکھو میں بڑا بھی ہو گیا ہوں، ایک دن تمہارا بھی آئے گا جب تم تیسری انوولف فارم میں پہنچو گے۔ لیکن وہ اس کی نہیں سنتا اور جلد ہی گو رونے لگ جاتا ہے اور وہ اس کا آنسو صاف کر کے ہی غائب ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد گو وغیرہ رات کو سو جاتے ہیں۔ اس کے بعد اگلے دن ہی ڈریزل وہاں بل کے اندر پہنچتا ہے تو ڈریزل وہاں سو رہا ہوتا ہے،
सो रहा था। गो फिर उसी वक्त ही कहता है छोड़ दो इसके हाल पे, ये खुद ही सही हो जाएगा जब ये इन्वॉल्व फॉर्म बनेगी। इसको अभी कुछ समझ नहीं लगनी क्योंकि इसको थर्ड इन्वॉल्व फॉर्म का में बनने का बहुत ही ज़्यादा शौक है। तो गो उसी वक्त ही अपने सारे पोकेमोन जितने भी हैं उसको बाय कहते ही चला जाता है। और उसी वक्त ही हमारा आज का एपिसोड 62 की एक्सप्लेनेशन ख़त्म हो जाती है। और इस वाले एपिसोड में इतना खास कुछ नहीं दिखाया गया क्योंकि ड्रिज़ल का भी पूरा नहीं दिखाया गया। मेरे ख्याल से अगर स्टोरी राइटर को इसको मिला देना चाहिए था गो के साथ कि उसकी एंड पे एक मैच फाइट होती किसी पोकेमोन के साथ और ड्रिज़ल उसको साथ बड़ी फुर्ती से लड़ता और आखिरकार ड्रिज़ल आखिरी इन्वॉल्व फॉर्म में इन्वॉल्व हो जाता। लेकिन राइटर ने इस तरह नहीं किया और अभी भी गो और उसकी सुलह नहीं हुई। वो अपने बिल के अंदर सो रहा है। अब देखते हैं अगले एपिसोड में इंटेलिनी ड्रिज़ल बनता है कि नहीं। तो फिर आपको आज की मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि इस तरह की रिलेटेड वीडियो आपको मिल सके। और मेरे चैनल की मोटिलाइजेशन के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतने सब्सक्राइब दिए और लाइक दिए और व्यूज़ दिए। बेल आइकन पे भी आपने इतने क्लिक किए हैं, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब मैंने आपको 63 की प्रोमो का एक्सप्लेनेशन बताऊंगा समरी के साथ। तो आपको जल्द ही वो वाली एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी।